औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा वलिय्युकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युकीमूनस्सलाता व यूतून ज़काता व हुम राकिऊन। बेशक तुम्हारे वली अल्लाह हैं और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, और वो जो ईमान लाए, नमाज कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं और वो रकू वाले हैं। सामीन, मैंने आपके सामने सूरह माइदा की आयत नंबर 55 तलावत की, जिसमें अल्लाह, उसके रसूल और हज़रत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वली होना साबित है। इस बारे में मैं बेशतर गैर शिया कुतब से दिखला चुका हूँ। वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युकीमूनस्सलाता व यूतून ज़काता व हुम राकिऊन के मिस्दाक मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं। लेकिन सामीन, मुनकरीन विलायत मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलायत का इनकार करते हुए कहते हैं कि इस आयत में वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना से मुराद ज़्यादा लोग हैं, क्योंकि ये जमा का सीगा है। लिहाजा ये आयत हज़रत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बजाय तमाम औलियाए अल्लाह की शान में नाजिल हुई है। सामीन, इन्हीं मुनकरों के एतराज़ का जवाब आज मैं आपको इस्माइल देवबंदी अल्लाहु मकामहू के एक मनाजरे से देने लगा हूँ, और इस मनाजरे में नबी की एक बेटी हैं या चार, इसका भी जवाब आपको मिल जाएगा। इस्माइल देवबंदी अल्लाहु मकामहू ने यह मनाजरा मुंदरा वाला में एक मरज़ई से किया था। इस मनाजरे में मरज़ई मुनाजिर ने अपने हवारी आबिद ज़रगर की मदद से सूरह अहज़ाब की एक आयत पर बहुत ज़ोर दिया, और वो आयत ये थी, या अय्युहन नबियो कुल अज़वाजिका व बनातिका व निसाअल मोमिनीना, ए नबी, अपनी बीवियों और अपनी बेटियों और मोमिन औरतों से फरमा दीजिए कि अपने ऊपर ओढ़नी लटका लें, अपने ऊपर चादर लटका लें, अपने ऊपर पल्लू लटका लें। तो मरज़ई मनाजिर का मानना ये था कि इस आयत में लफ्ज़ बिनात जमा का सीगा है, लिहाजा रसूल की एक नहीं चार बेटियां हैं। इसके जवाब में हाजिर दिमाग और कसरत मालूमात के हामिल इस्माइल देवबंदी अल्लाहु मकामहू ने कहा कि ये कोई दलील नहीं। अव्वल ये बताइए कि ये आयत कब नाजिल हुई, पर्दे का हुक्म कब आया, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पर्दे की तामील जनाब ज़ैनब व उम्मे कलसूम से कब कराई? क्या वो इस वक्त ज़िंदा थीं? तो सामीन, मरज़ई मनाजिर इसका कोई जवाब नहीं दे सका। फिर इस्माइल देवबंदी अल्लाहु मकामहू ने कहा कि सीग़े जमा हर वक्त ताद्दुद पर ही दलालत नहीं करता, यानी तादाद पर ही दलील नहीं कायम करता, बल्कि बाज़ मकामात पर ताज़ीम पर भी दलालत करता है। जैसे अल्लाह कुरान में फरमा रहा है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि बेशक हमने ज़िक्र को नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। तो इस्माइल देवबंदी ने कहा कि इन्ना जमा का सीगा है, नहनो जमा का सीगा है, नज़लना जमा का सीगा है, और हाफिजून भी जमा का सीगा है। तो ये बताओ कि हकीकी कुरान नाजिल करने वाला, हकीकी कुरान की हिफाजत करने वाला कौन है, और हकीकत में कुरान किसका कलाम है? इसके जवाब में मरज़ई ने कहा कि इस आयत में तो फरिश्ते भी शरीक हैं। तो इस्माइल देवबंदी अल्लाहु मकामहू ने फ़ौरन कुरान की आयत पढ़ी, वाइज़ कुलना लिल मलाइकतिस्जुदू ले आदमा फसजदू इल्ला इब्लीसा, यानी जब हमने फरिश्तों से कहा, यानी अल्लाह ने फरिश्तों से कहा, जबकि फरिश्तों को सजदा आदम का हुक्म हुआ था। तो इस्माइल देवबंदी ने कहा कि बताओ कि अब कुलना यानी हमने कहा में कौन शरीक है? तो मरज़ई मुबल्लिग इसका भी जवाब नहीं दे सका। तो इस्माइल देवबंदी ने कहा कि यहाँ ज़मीर जमा बराए ताज़ीम है। फिर आपने कहा कि सीग़े जमा कोई दलील नहीं, क्योंकि कुलियत ख़त्म है, सुगरा में ईजाब है मगर कुबरा में कुलियत नहीं, दलील ख़त्म। फिर इस्माइल देवबंदी अल्लाहु मकामहू ने कहा कि या अय्युहर रसूलु कूलू मिनत तय्यबाते वामिलू सालिहन, ए रसूलो
پاک پھلوں میں سے کھاؤ اور عمل صالح کرو۔ تو اسماعیل دیوبندی نے کہا کہ فرمائیے یہ صیغہ جمع ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وقت میں رسول کتنے تھے؟ کیا خطاب الواحد باللفظ الجمع نہیں ہے؟ تو مرزئی نے کہا کہ آئندہ آنے والے رسول بھی شامل ہیں معاذ اللہ۔ تو اسماعیل دیوبندی اللہ مقامہ نے جواب دیا، یک نہ شد دو شد، اول ختم نبوت کی مہر توڑ دی، دوسرا 1300 سال تک کوئی آیا نہیں اور مرزا صاحب کے بعد کسی رسول نے آنا نہیں، جیسا کہ مرزا صاحب خطبہ الہامیہ اور تریاق القلوب میں فرماتے ہیں کہ میرے بعد زمانہ ختم ہے، میرا وقت نماز عصر ہے، عصر کے بعد کوئی نماز نہیں، دن کل 7 ہیں، پھر زمانہ ختم، قیامت آئے گی، لہٰذا آنے والے کا انتظار ختم۔ بس امت میں کل 2 رسول ہوئے، ایک رسول کریم اور دوسرا مرزا صاحب، تیسرا آنا نہیں، 2 جمع نہیں ہوتے، تثنیہ ہوتے ہیں، لہٰذا تمہاری دلیل ختم۔ پھر اسماعیل دیوبندی اللہ مقامہ نے کہا کہ افسوس کہ مرزائیوں نے ختم نبوت کی مہر بھی توڑ دی، جمع پھر بھی نہیں بنا سکے۔ یہ ہے مرزئی کی فہم و فراست، علم و فضل، قابلیت اور لیاقت، جس پر مناظرے کرتے پھرتے ہیں۔ پھر اسماعیل دیوبندی اللہ مقامہ نے جمع کے صیغے سے استدلال کرنے والے کو قرآن کی ایک اور آیت پیش کی اور کہا کہ میں جمع بین الجمعین دکھاتا ہوں، فَقُلْ تَعَالُوا نَدْعُو أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ۔ اس پر اسماعیل دیوبندی نے مشکات شریف اور صحیح مسلم سے یہ حدیث پیش کی کہ مباہلہ میں صرف پنجتن پاک گئے اور نساء امرا کی من غیر لفظ ہی جمع ہے۔ پھر فرمائیے جب جمع ہے تو فاطمہ کے سوا اور کون گیا، ذکر کس کا؟ اس پر مرزئی مناظر بہت ہی کھسیانی باتیں کرنے لگا کہ مباہلہ قوم کی طرف سے ہوتا ہے، لہٰذا صحابہ کرام اور ان کی بہو بیٹیاں بھی گئی ہیں۔ تو آپ نے فرمایا قرآن میں لفظ کل واحد ہے یا جمع؟ اگر واحد ہے تو مباہلہ صرف حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے ہوا، اور حدیث میں بھی صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بال بچے اور نفس رسول مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہے، تو قوم کیسی اور اصحاب کیسے اور ازواج کیسے؟ مسلمات کے خلاف۔ پھر مبلغ اعظم اسماعیل دیوبندی اللہ مقامہ نے کہا کہ میں اس پر بھی 500 روپیہ انعام دیتا ہوں کہ کتب صحاستہ سے مباہلہ میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور ان کے بچوں کا جانا ثابت کیجئے۔ مگر مرزئی مبلغ یہاں بھی ساکت ہو کر رہ گیا اور کوئی جواب نہیں دے سکا۔ تو اسماعیل دیوبندی اللہ مقامہ نے کہا کہ یقین اور ایمان لانے کے لیے صحیح دلیل کی ضرورت ہوتی ہے، رطب و یابس ہر خار و خس پیش نہیں کیا جا سکتا۔ پھر اسماعیل دیوبندی اللہ مقامہ نے کہا کہ آپ ایک ذمہ دار مناظر سے بات کر رہے ہیں، ذرا اصول میں رہ کر بات کیجئے۔ یہاں بھی مرزئی مبلغ شرمندہ ہو کر رہ گیا اور عابد زرگر کی طرف دیکھنے لگا اور وہ مرزئی مبلغ کی طرف دیکھنے لگا۔ زرگر کی حالت بہت پتلی تھی اور دوسرے ساتھی حیران تھے۔ اس کا کوئی جواب نہ دیتے ہوئے ایک اور بحث اسماعیل دیوبندی سے چھیڑ دی کہ بیویاں بھی اہل بیت میں شامل ہیں۔ تو اسماعیل دیوبندی اللہ مقامہ نے کہا کہ پہلے بیٹیاں تو ثابت کر لیجئے، پھر بیویاں بھی دیکھ لی جائیں گی کہ وہ کن اہل بیت میں داخل ہیں اور کیسے داخل ہیں اور کب داخل ہیں اور کیسی بیویاں داخل ہیں۔ الغرض مرزئی مبلغ کے پاس قرآن کریم سے سوائے صیغہ جمع سے استدلال کرنے اور قیاس کے کچھ نہ تھا۔ صیغہ جمع کو ہمیشہ تعدد کے لیے ثابت نہ کر سکا، مگر اسماعیل دیوبندی اللہ مقامہ نے وانذر عشیرتک الاقربین بخاری شریف سے اور انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا صحیح مسلم سے، اور آیت مباہلہ صحیح مسلم اور مشکات شریف سے، اور آیت خمس سے سیدہ فاطمہ و علی علیہم السلام کا خمس کا حقدار ہونا اور حضرت عثمان کو خمس سے صاف جواب مل جانا،
मिशकात शरीफ से, और आयत मवद्दत यानी कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्ला मवद्दत फिल कुर्बा से सैयदा फातिमा सलवातो सलामुल्लाह अलैहा का मिस्दाक होना, और सूरह हशर से फदक बराए सैयदा फातिमा सलवातो सलामुल्लाह अलैहा और फजअलहु नस्बन व सहरन की आयत का सिर्फ हज़रत अली और सैयदा फातिमा सलवातो सलामुल्लाह अलैहा की शान में नाजिल होना साबित कर दिया, तो मरज़ई मुबल्लिग इस्माइल देवबंदी अल्लाहु मकामहू की रवानी और तेज़ ख़वानी आयात से हैरान रह गया, मगर कोई जवाब न दे सका। आखिर इस्माइल देवबंदी अल्लाहु मकामहू ने कुरान मजीद की आयत व अम्मल यतीमा फ़ला तक़हर की तफसीर में तफसीर कबीर से ये साबित कर दिया कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में सैयदा खतीजा सलामुल्लाह अलैहा की यतीम लड़कियां थीं, जिनको अल्लाह ने पर्दे का हुक्म दिया, क्योंकि अगर वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकीकी बेटियां होती तो अल्लाह उनको यतीम क्यों कहता। अलगर्ज़ मरज़ई मुबल्लिग कुरान से बआयात मुहकम और हदीस मुतवातिर बल्कि हदीस सही भी 4 बेटियां साबित ना कर सका। जी सामीन, आपने मुलाहिज़ा किया कि कैसे इस्माइल देवबंदी अल्लाहु मकामहू ने मरज़ई मुबल्लिग को सीग़े जमा से इस्तदलाल करने पर धूल चटा दी और इसी मनाजरे में ख़त्म नबूवत के मुनकरों को उनके झूठे दावेदाराने नबूवत को बेनकाब कर दिया। सामीन, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि मुनकरीन विलायत और ख़त्म नबूवत के मुनकरों को हिदायत नसीब हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।